बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाले। नाजरीन, आज जनाब मिठी टवाना स्टेशन पर जनाब डीसी साहब और एसी साहब के हुक्म के मुताबिक जनाब अमजद चवेके की निगरानी में और रमज़ान की निगरानी में जनाब यहाँ पर लेबर पहुँच चुकी है। जैसा कि आप जनाब देख रहे हैं, नाले की सफाई वगैरह का काम जनाब शुरू हो चुका है। वादा तू दीवा बाल के रख चा, तू मेहनत कर ते दीवा बाल के रख चा, खुदा जाने नबी जाने। तो नाजरीन, इस वक्त जनाब तुम देख रहे हो मिठी टवाना स्टेशन से सफाई वाले जनाब पहुँच चुके हैं। डीसी साहब और एसी साहब के हुक्म के मुताबिक रमज़ान इंचार्ज और उसके बाद अमजद चवेके साहब की ज़ेरे निगरानी जनाब इस वक्त लेबर मिठी टवाना स्टेशन से जनाब पहुँच चुकी और काम दे जनाब मसरूफ है। उस तो बाद मैं दस देव कि अज साडा इलाका धुंध की इंतहाई शदीद लपेट दे विच इलाका। उस तो बाद ठंड बहुत ज़्यादा है जनाब, और उस तो बाद इस वक्त जनाब सफाई का काम जनाब शुरू है। मिठी टवाना स्टेशन तुसा जनाब इत्थे वेख रहे हो, बिल्कुल स्कूल के सामने जनाब ये ढेर लगे हुए हैं। ये भी इंशाल्लाह जनाब सफाई बाकायदा शुरू हुई वैसी जनाब। एक गवर्नमेंट हाई स्कूल मिठी टवाना स्टेशन है। सफाई जनाब निसफे ईमान है, और सफाई तुहानू पता ईमान अद्धा ईमान सफाई दे विच है। ते ये सारा मुकम्मल जो ढेर लगा है जनाब मिठी टवाना स्टेशन ते बिल्कुल हाई स्कूल के सामने ये ढेर ही चाया वैसी। उस तो बाद जनाब मुकम्मल लेबर जनाब पहुँच आई और काम जो है मुकम्मल तौर पर जनाब शुरू हो चुका। जनाब जनाब क्या हाल है? सही हो गया काम की तो माशाल्लाह जी सफाई का काम शुरू है मिठी टवाना स्टेशन ते जी। मिठी टवाना स्टेशन डिस्ट्रिक्ट खुशाब डीसी साहब दे इंतहाई मशहूर हैं जनाब मुसीम अब्बास साहब दे। उस तो बाद एसी साहब इशफाक रसूल भाई दे इंतहाई मशहूर जनाब। उस तो बाद जनाब रमज़ान साहब दे मशहूर। उस तो बाद अमजद चवेके साहब दे इंतहाई मशहूर जनाब लेबर जनाब मिठी टवाना स्टेशन ते पहुँची और जनाब काम बाकायदा जनाब शुरू हो चुका। ये तो मैं दस देव कि 10 साल हो गए जनाब मिठी टवाना स्टेशन से साढ़े मैंबर साढ़े MPA साढ़े MNA मुकम्मल तौर पर सारे इलाके नज़र अंदाज कर छोड़ा है। तो उस तो बाद जनाब तुहानू पता कि जिस टाइम सारे सियासी नज़र अंदाज जिस टाइम सारे सियासी काम नू छोड़ वजन, उस तो बाद कोई ना कोई खुदा कोई बंदा ऐसा बना देना कि ताकि दुनिया के काम वक्त भी चलते रहने। अगर सियासी इस टाइम काम में हिस्सा नहीं ले रहे तो कोई गल नहीं, लेकिन खुदा कोई ना कोई जनाब सवाब बना देना और काम जड़े चलते रहने इंसान दुनिया दे। तो इस वक्त जनाब तुम वेख रहे हो सफाई निसफे ईमान है, और जनाब अद्धा जनाब ईमान जड़ा है सफाई दे विच। सफाई मुकम्मल तौर पर साढ़े मिठी स्टेशन से जनाब मुकम्मल तौर पर कोई नहीं नज़रअंदाज किया गया। खसूसन जनाब शुक्रिया अदा करते हैं DC साहब मुसीब अब्बास साहब का। उस तो बाद जनाब शुक्रिया अदा करते हैं AC इशफाक रसूल साहब का। उस तो बाद जनाब मिठी टवाना म्यूनसिपल कमेटी रमज़ान। उस तो बाद जनाब अमजद चवेके साहब की ज़ेरी निगरानी जनाब काम शुरू है जनाब मिठी टवाना स्टेशन। और इस वक्त तुहानू पता कि नाला मुकम्मल तौर पर मिठी टवाना स्टेशन का बंद हो चुका है और लेबर मिठी टवाना स्टेशन से जनाब पहुँच चुकी। वादा चंगे सजन असाथू घट मिलसन भावें फिर वदा पाकिस्तान है। ते कोई वेदई गुजरे नू जेड़ा करदई जिंद कुर्बाने, पंज अंगलियां यार बराबर नहीं जिमें रंग रंग दा इंसान है। चंगे सजन जेड़े छोड़ देवन इंसान नहीं हैवान है। सफाई नाजरीन निसफे ईमान है। जैसा कि तुहानू पता जनाब सारे इलाके दे विच 10 साल गुजर गए, मैंबरा इस तरफ कोई तवज्जो नहीं दी जनाब। सारे मैंबर वोटर के टाइम ते आने ते वोट लैते लगे हुए। इस वक्त वेख रहे हो जनाब सफाइयां दे मुकम्मल तौर पर ढेर लग चुके हैं, हर पासे गंदगी गंदगी फैल चुकी। ये दुकान जनाब अल शिफा फार्मेसी ये सामने मुकम्मल तौर पर जिथे मरीज आए दवाई लैन उत्थे गंदगी का यह हाल है जनाब। साडा इलाका मिठी टवाना स्टेशन सफाई की तरफों मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किया गया। पिछले जेरे 30 साल गुजरे उन्होंने जेरे मैंबर उठीते सिर्फ वोट लैते लगे हुए हैं, वो जनाब सफाई वाले पासे कोई तवज्जो नहीं देने। जबकि नबी करीम का फरमान है कि सफाई निसफे ईमान है। इस वक्त जनाब अल शिफा मेडिकल स्टोर के बिल्कुल सामने गंदगी के ढेर लगे हुए हैं जिथे मरीज आने जनाब दवाई लैन। जिससे इतनी ज़्यादा गंदगी अगर डॉक्टर के सामने हो सी तो बकाया गंदगी का क्या हाल हो सी। नाजरीन बिल्कुल प्योर और सच्ची वीडियो तुम्हारे सामने जनाब रख रहे हैं। तो बहुत शुक्रिया अदा करते हैं जनाब DC मुसीब अब्बास साहब का। उस तो बाद जनाब AC इशफाक रसूल साहब का। उस तो बाद जनाब मिठी टवाना म्यूनसिपल कमेटी सदर जनाब रमज़ान साहब का। उस तो बाद अमजद चवेके साहब का जनाब कि मिठी टवाना स्टेशन से जनाब 10 साल बाद जनाब लेबर आई और अपना काम जनाब शुरू कर दिता। हुकूमत के मुताबिक हर महीने के जनाब लेबर आना चाहिए और सफाई होनी चाहिए, लेकिन साढ़े सियासी जेडे जनाब मुकम्मल तौर पर सह गए। साढ़े मैंबर MPA MNA मुकम्मल तौर पर सारे इलाके नज़रअंदाज कर छोड़ा। साडा इलाका मिठी टवाना स्टेशन 1500 1600 2000 वोट बनता। वोट के टाइम से जनाब सारे आ गए, लेकिन जिस टाइम वोट हार जीत हो उस तो बाद मैंबर मुकम्मल तौर पर घर के बह गए। कोई
جناب حال نہیں پوچھتا عوام دا کہ حال ہے. کل بھی میں دکھایا جناب جوڑیاری کلونی دی گلی جڑی مکمل طور تے بہ گئی, کسی سیاسی حال نہیں پوچھا جناب. مکمل اور سچی خبر آج تواڈے سامنے رکھ رہا جناب. میں ایک مہینہ ہو گیا جناب اس کام دے پیچھے بھجیا, 10,000 روپیہ میں جیب وچ خرچ کیتا. اس تو بعد ڈی سی صاحب اے سی صاحب دی انتہائی مہربانی جناب, انہاں جناب لیبر بھیجی اور کام دے وچ جناب لیبر جڑی مصروف ہو گئی. میں منیا میریاں پکیاں ہن شاہ وانگ حویلی کوئی نہیں, سچے جذمیاں دی خوشبو موجود ہے کوئی یار چمیلی کوئی نہیں. تسا مست ماحول دے عادی ہو ساتھ رت الویلی کوئی نہیں, تو اتود کائنات قسم خدا دی ساڈے درد بیلی کوئی نہیں. اچھا ناظرین, اس وقت جناب میٹھا ٹوانا میونسپل کمیٹی دی لیبر جناب میٹھا ٹوانا اسٹیشن تے جناب پہنچ گئی. آخر ساری جناب محنت رنگ لائی. ایک مہینے تو جناب میں بھاگ دوڑ کر رہے ہیں اور سارے علاقے دی صفائی مکمل طور تے بند ہے. نالے ویکھ رہے ہو جناب اس ٹائم اس وقت نالے مکمل طور تے جناب سارے میٹھا اسٹیشن تے جناب بند ہوئے پین. میٹھا ٹوانا اسٹیشن نو جناب مکمل طور تے نظر انداز کیتا گیا جناب. اسا جناب انتہائی مشکور ہاں جناب ڈی سی وسیم عباس صاحب دے, اس تو بعد اے سی صاحب اشفاق رسول صاحب دے کہ انہاں جناب 10 سال تو بعد جناب پہلے بھی اے سی ڈی سی آنے رہے, لیکن جناب کوئی ساڈا ممبر ساڈا ایم پی اے انہاں تک جناب اپڑے بھی نہیں. لیکن الحمدللہ اللہ پاک کوئی نہ کوئی بندہ بنا دینا تاکہ دنیا دے نظام چلتا رہے. تو اس وقت جناب مکمل طور تے جناب صفائی والے موجود ہیں میٹھا ٹوانا اسٹیشن تے, اور صفائی جناب صفائی دے وچ مصروف ہے. انشاءاللہ میٹھا ٹوانا اسٹیشن تو صفائیاں شروع کرساں تو انشاءاللہ پاکستان دے کونے کونے دے وچ صفائیاں دا کام شروع ہو سی, اور سارے رل ملتے بھرا جناب. سب تو پہلے صفائی نصف ایمان ہے جناب, تو سب تو پہلے اپنا ایمان مکمل کر صفائی دا خیال کرساں جی. تو جناب شکریہ دوبارہ وقت ایک دفعہ ادا کر دیا جناب ڈی سی صاحب دا اے سی صاحب دا. اس تو بعد جناب میٹھا ٹوانا میونسپل کمیٹی رمضان صاحب دا, اس تو بعد امجد چویکے صاحب دا جنہ جناب لیبر بھیجی میٹھا ٹوانا اسٹیشن تے. 10 سال تو بعد میٹھا ٹوانا اسٹیشن تے صفائی دا کام شروع ہویا. پچھلے جڑے سال گزر گئے انہاں دے وچ جناب سارے ممبر مکمل طور تے جناب صفائی والے پاسے توجہ انہاں نہیں دتی, انہاں بس ووٹ لین تے ووٹ لے تے چلے گئے. اس تو بعد جناب صفائی سب تو بڑا اور اہم ضروری مسئلہ سارے علاقے میٹھا ٹوانا اسٹیشن تے. اس وقت تہاڈے سامنے ویکھ رہے ہو ہائی سکول ہے, اور ہائی سکول کے سامنے گندگی دے ڈھیر لگے ہوئے ہیں, لیکن کسی نو کوئی پرواہ نہیں کہ جناب صفائی کرانی یا نہیں کرانی. حکومت دی لیبر ہوئیاں صرف بس بجنا چاہیے اور کام کراونے پونے تے تاں ہی کام ہونے. تے ناظرین ہن زندگی دے 2-4 دیہاڑے نہیں بھروسے سا دے, کئی ٹر گئے ہن کئی ٹر ویسے ہن اوکھے وقت گزا دے. خالی ہتھوں مول نہ جاویں کئی پوسنی ویٹ زیادے, تے کئی سوچ قبر دی وج ہومنی پیش خدا دے. اس وقت ناظرین میٹھا ٹوانا اسٹیشن تے جناب ڈی سی صاحب اے سی صاحب کے حکم کے مطابق جناب میونسپل کمیٹی میٹھا ٹوانا رمضان صاحب امجد چویکے صاحب کی زیر نگرانی لیبر جناب میٹھا ٹوانا اسٹیشن تے پہنچ چکی اور کام نو شروع ہے. بہت جناب شکریہ ادا کر دیا ڈی سی صاحب وسیم عباس صاحب دا, اس تو بعد اے سی اشفاق رسول صاحب دا. جناب اس وقت لیبر جناب مصروف ہے اور کام جناب باقاعدگی نال شروع جناب ہے. تے اسی دن جناب کوئی غلطی خامی ہو گئی تو بندہ نہ چیز تھوڑے کو معذرت کرنا. انشاءاللہ صفائیاں شروع ہو گئیاں اور پورے پاکستان دے کونے کونے دے وچ انشاءاللہ صفائیاں شروع ہو سن جناب, اور انشاءاللہ سچا اور پکا پاکستان بن سی. اسی طرح تھوڑے کو اجازت منگدا تھوڑا تے میرا جناب. اللہ حافظ.